अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। K24 न्यूज़ रूम से मैं आपका मेज़बान सलमान अतहर कासमी बीजापुर कर्नाटक से। नाज़रीन, आपसे अपील है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन के बटन को दबा दें ताकि आपको हमारी ताज़ा तरीन खबरें मिल जाया करें। नाज़रीन, जैसा कि हस्ब मामूल गुज़िश्ता 2 जुमा से हमने जुमा के दिन शाम के वक्त एक दीनी अपडेट, दीनी प्रोग्राम रखा हुआ है। हम ये चाहते हैं हमारे चैनल के ज़रिए से कुछ दीनी मालूमात पूरे उम्मत मुस्लिमा तक पहुंचता रहे ताकि हमें भी उसका सवाब मिलता रहे और आपको भी उसका सवाब मिले। हम ये चाहते हैं कि इन तमाम बातों पर ज़्यादा से ज़्यादा आप सुने, गौर करें और इन पर अमल करने की कोशिश करें। नाज़रीन, जैसा कि आपको मालूम है कि इस वक्त हमारे सामने सबसे बड़ा मुबारक महीना, आपको ये बताता चलूँ, सरकार दो जहां मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बियासत के ताल्लुक़ से, जिसे हम कहते हैं 12 रबीउल अव्वल, यानी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मबूस होना, दुनिया में आना, पैदाइश का वक्त, पैदाइश का महीना और सरकार की सीरत, मेरा अपना अकीदा है। मैं ये साफ खुले तौर पर आपको बता सकता हूँ और अल्लाह वालों का भी कहना यही है कि मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तय्यबा तो वो चीज़ है, अगर समंदर पूरा का पूरा रोशनाई बन जाए और तमाम दुनिया के कलमदान जमा हो करके समंदर की रोशनाई से मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तय्यबा को लिखना चाहे तो मेरा अकीदा है कलम टूट जाएंगे और रोशनाई ख़त्म हो सकती है, लेकिन मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत ख़त्म नहीं हो सकती। इसलिए कि कुरान कहता है, अल्लाह फरमाते हैं अहब्बा इलैकुम मिनल्लाहि व रसूली, कि जिस तरह मेरे बंदो तुम मुझसे मोहब्बत करते हो ऐसा ही मेरे महबूब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करो। फ़र्क इतना है कि वहाँ मुहम्मद रसूलुल्लाह की मोहब्बत नबूवत के ऊपर हमारी ख़त्म होती है और अल्लाह की मोहब्बत कौन सी है? अल्लाह की ज़ात वराउल वरा है। इस बात पर हमारा अकीदा है। नाज़रीन, इस मज़मून में जाएंगे, बहुत लंबा हो जाएगा। आपके सामने, हमारे सामने मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यानी 12 रबीउल अव्वल हमारे सामने है और हम इसमें खुशी मनाते हैं। दुनिया भर के उलमा, खतीब हजरात इस मौजू पर बयान करते हैं, बताते हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तय्यबा, दुनिया में मबूस होना। मैं एक छोटा सा अपडेट आपके सामने लेकर के आया और मुसलसल इंशाअल्लाह कई जुमा तक मैं ये जारी रखूंगा। अल्लाह से दुआ कर अल्लाह हम तमाम को नेक अमल की तौफीक नसीब फरमाए। जैसा कि 12 रबीउल अव्वल को हम खुशी मनाते हैं, किस चीज़ की खुशी करते हैं? कि सरकार दो जहां नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में तशरीफ़ लाए। हमें इस चीज़ की खुशी होती है, महसूस होती है, दिल में खुश होता है। लेकिन आपको बता दूं, मुख्तसर करके आपको समझा दूं कि यही वक्त, यही टाइम, यही दिन अल्लाह पाक ने मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुनिया से पर्दा फरमाया। और इसमें हिकमत अमली उलमा इकराम ने यह फरमाई है कि जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत को अल्लाह पाक ने इसलिए ऐसा किया है, जब इस दिन की खुशी महसूस होगी कि हमारे नबी दुनिया में इस दिन आए थे, जब वो खुशी महसूस करेंगे तो उनके दिल में ज़रूर ये बात आएगी कि इसी दिन इस दुनिया से मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पर्दा भी फरमाया है। इसके बाद दिल में एक गम भी होगा। आपको मुख्तसर सी बात बता दूं, सीरत तय्यबा पर 2 शंबा के दिन नमाज सुबह के वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो पर्दा उठाया जो आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा और मस्जिद तय्यबा के दरमियान पड़ा हुआ रहता है, नहीं हुजरा मुबारक, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मस्जिद सामने थी। और जब हुजरे का पर्दा खोलते थे तो सामने मस्जिद में नमाजी नजर आते थे। उस वक्त नमाज हो रही थी। थोड़ी देर तक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस
نظارہ پاک کو جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کا نتیجہ تھا مسلسل ملاحظہ فرماتے رہے، دیکھتے رہے۔ اس نظارے سے روح انور بشاشت اور ہونٹوں پر مسکراہٹ تھی۔ اس وقت وجہ مبارک معلوم ہوتا تھا کہ اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بڑے خوش مزاج معلوم ہوتے ہیں۔ صحابہ رضی اللہ کا شوق اور اضطراب سے یہ حال ہو گیا تھا کہ رخ پر نور ہی کی طرف متوجہ ہو جائے، یعنی مسلسل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرہ انور کو دیکھ رہے تھے۔ صدیق رضی اللہ تعالی عنہما سمجھے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارادہ نماز میں آنے کا ہے، وہ پیچھے ہٹ لے گئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ کے اشارے سے فرمایا کہ نماز پڑھاتے رہو۔ یہی اشارہ سب کی تسکین کا موجب ہوا۔ پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پردہ چھوڑ دیا۔ یہ نماز ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے ہی مکمل فرمائی۔ اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر کسی دوسری نماز کا وقت نہیں آیا۔ دن چڑھا تو پیاری بیٹی فاطمہ بطول علیہ السلام کو بلایا، کان میں کچھ بات کہی تو وہ رو پڑی۔ اس کے بعد اور کچھ کہا تو وہ ہنس پڑی۔ بطول رضی اللہ تعالی عنہما روایت ہے کہ پہلی بات حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو فرمائی تھی یہ تھی کہ اب میں دنیا کو چھوڑ رہا ہوں۔ جب یہ سنا تو بیٹی رونے لگی، اور دوسری بات یہ فرمائی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیٹی کے کان میں کہ اہل بیت میں سے تم ہی میرے پاس سب سے پہلے آنے والی ہو، میرے پاس پہنچنے والی ہو، یعنی انتقال ہوگا تمہارا۔ اور آپ کو بتاتا چلوں کہ اسی روز حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہا کو سیدہ نساء العالمین ہونے کی بشارت دی۔ سید النساء نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حالت کو دیکھ کر کہا کتنا قرب ہے۔ فرمایا کہ تیرے باپ کو آج کے بعد کوئی قرب نہ ہوگا۔ پھر حسن حسین علیہ السلام کو بلایا، دونوں کو چوما اور ان کا احترام کی وصیت فرمائی۔ پھر ازواج مطہرات کو بلایا اور ان کو بھی وصیت فرمائی۔ پھر علی رضی اللہ تعالی عنہ کو بلایا، ان کا سر مبارک اپنی گود میں رکھ لیا، ان کو بھی نصیحت فرمائی۔ اس وقت اللہ اکبر نگاہ مبارک سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ کے چہرہ مبارک پڑ رہا تھا، یعنی آپ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بالکل آنکھیں حضرت علی کرم اللہ وجہہ کے چہرہ مبارک پر تھی۔ اسی موقع پر الصلاۃ والصلاۃ وما ملکت ایمانکم، انس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آخری وصیت یہی تھی۔ صدیق رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی کہ اسی ارشاد کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی بار دہراتے رہے۔ آپ کو یہ بتاتا چلوں حالت نزا کی کیفیت۔ اب نزا کی حالت طاری ہوئی، اس وقت سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سہارا دیے ہوئے پسے پشت بیٹھی تھی، یعنی کمر کے پیچھے عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سہارا دیے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بیٹھی تھی۔ پانی کا پیالہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سرانے رکھا ہوا تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پیالے میں ہاتھ ڈالتے اور پھر چہرہ مبارک پھیر لیتے۔ چہرہ مبارک کبھی سرخ ہوتا، کبھی زرد پڑتا، زبان مبارک سے فرماتے تھے لا الہ الا اللہ ان للموت سکرات۔ اتنے میں عبد الرحمن بن ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ آگے، ان کے ہاتھ میں تازہ مسواک تھی۔ مسواک کی اہمیت سنیے گا، جیب کے اندر مسواک رکھنا سنت نہیں ہے، ہاتھ میں مسواک کو لے کے پھرنا سنت نہیں ہے۔ آپ سمجھ لیجئے کہ مسواک کی کتنی بڑی اہمیت ہے۔ تازہ مسواک دیکھی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے، مسواک پر نظر ڈالی تو صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے دانتوں سے مسواک کو نرم فرما دیا۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مسواک کی، پھر ہاتھ کو بلند فرمایا اور زبان قدسی سے فرمایا اللہم رفیق الاعلی، اللہم رفیق الاعلی۔ اسی وقت ہاتھ لٹک گیا، پتلی اوپر کو اٹھ گئی۔ ناظرین، ہمارے اوپر بھی یہ وقت آئے گا، سوچنے کی بات ہے۔ آپ کو بتا دیں 12 ربیع الاول سن 11 ہجری یوم دوشنبہ وقت چاشت تھا کہ جس میں اطرس روح انور نے پرواز کیا۔ اس وقت عمر مبارک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تھی 63 سال، قمری پر 4 دن تھی۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، افا امت فهم الخالدون۔
सैयदना ज़ोहरा अलैहिस्सलाम ने इस हादसे पर कहा, प्यारे बाप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दावत हक़ को कबूल फरमाया और फिरदौस में नुज़ूल फरमाया। आहा जिब्रील अलैहिस्सलाम को खबर इंतकाल कौन पहुंचा सकता है? फिर फरमाया, इलाही रूह फातिमा को रूह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुंचा दे। इलाही मुझे दीदार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मसरूर फरमा दे। इलाही मुझे इस मुसीबत के सवाब से तू बेनसीब ना रख और बरोज़े महशर शिफात मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महरूम ना फरमा। आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने इस आइला पर फरमाया, ये इंशाअल्लाह ताला ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निज़ा और दुनिया से रुखसत होने का एक अपडेट दीनी मालूमात आपके सामने रखी है, जिनमें दो बातें ज़रूरी है समझने की। एक, मौत वाकई हर इंसान के लिए है और मौत की तैयारी करना उसके लिए ज़रूरी है। किस लिए? मौत सर के ऊपर खड़ी हुई है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर चीज़ को अपनी उम्मत को बताया, ज़िंदगी कैसे गुजारनी है और दुनिया से जब जा रहे हो तो किस हालत पर दुनिया से जाना चाहिए। नाज़रीन, इंशाअल्लाह ताला ये अपडेट दीनी मालूमात हमारी फिर भी आइंदा जुमा को आपके सामने रखी जाएगी। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। और हाँ नाज़रीन, हमारी ख़बरों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ना भूलें।